बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हुकूमत और स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से आइन और सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की पहली खिलाफ वर्जी हो गई है और ये खिलाफ वर्जी दानिस्ता की गई है। जवाज़ ये बनाया जा रहा है कि OIC के तनाजुर में कौमी असम्बली का इजलास 21 मार्च को नहीं बुलाया जा रहा और ख़बर यह है कि नोटिफिकेशन जारी हुआ है कि अब ये इजलास 25 मार्च के रोज़ होगा और ये इजलास एक आइन की एक और शिक के तहत बुलाया गया है जो स्पीकर कौमी असम्बली को उसकी मर्ज़ी की तारीख पर इजलास बुलाने का इख्तियार देता है। लेकिन नाज़रीन, सूरत हाल ये है कि आइन की हर शिक अपनी जगह उतनी ही मौसर है जितनी कि कोई और। ये नहीं हो सकता कि आइन की एक शिक अगर इन्वोक कर दी गई है तो आप उसको नज़रअंदाज करके एक दूसरी शिक के तहत वही काम करें। अगर आप उस शिक को नज़रअंदाज करते हैं तो इसका मतलब है कि आपने उस शिक को गैर मौसर कर दिया और आइन की किसी भी शिक को गैर मौसर करने की सज़ा आर्टिकल 6 में दर्ज है, जो कि सज़ाए मौत है और उस पर आर्टिकल 6 का इतलाक़ होता है, जैसे कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब पर हुआ जब उन्होंने जजेस को काम करने से रोका। ज़्यादा देर नहीं, गुज़िश्ता रोज़ ही मतलब एक पिटीशन की समाअत सुप्रीम कोर्ट ने की। ये इतनी इम्पॉर्टेंट बात थी कि ये पिटीशन जिसकी समाअत सुप्रीम कोर्ट ने हफ्ते के रोज़ गैर मामूली तौर पे की, क्योंकि हफ्ते के रोज़ सुप्रीम कोर्ट में मुकदमात की समाअत नहीं होती बल्कि जजेस अपने चैम्बर में बैठकर फैसले लिखते हैं और इंतज़ामी अमूर सर अंजाम देते हैं। लेकिन वो काम तर्क करके 2 जजेस ने इस पटिशन को टेकअप किया और इसकी समाअत की, जो कि पीर के रोज़ होना थी कल। लेकिन उन्होंने 2 रोज़ कबल यानी हफ्ते के रोज़ की, इसलिए कि आर्टिकल 95 आइन का आर्टिकल 95 और उसके तहत जो है मुद्दत इजलास बुलाए जाने की पीर के रोज़ पूरी हो रही थी और हुकूमत की जानिब से कुछ इस किस्म की बातें सामने आ रही थीं कि ये इजलास डिले भी किया जा सकता है या डी चौक में कोई जलसा होगा, बहुत ग्रैंड किस्म का 10 लाख लोग आएंगे और जो MNAs हैं उन्हें उस लोगों के समंदर में से गुज़र के जाना पड़ेगा। अगर वोट खिलाफ देंगे तो फिर वहीं से वापस आना पड़ेगा। ये सीधे सीधे थ्रेट्स थे MNAs को कि अगर उन्होंने खिलाफ वोट दिया तो बाहर जो PTI के मुश्तइल अफराद खड़े हुए होंगे, जिनके लिए पीपल्स पार्टी कोई और लफ्ज़ इस्तेमाल करती है, वो उनको छोड़ेंगे नहीं। छोड़ेंगे नहीं की तशरीह आप कर सकते हैं कि क्या उनके साथ वो कर सकते थे। सिंध हाउस में आपने उसका एक छोटा सा नज़ारा और झलक देखी। इन ख़तरात को मद्देनज़र रखते हुए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बुंदियाल ने हंगामी तौर पर ये सुप्रीम कोर्ट बार की पिटीशन जो एहसन बूर ने इसी वाले से दायर की हुई थी टेकअप की कि हुकूमत को किसी भी किस्म के एडवेंचर और आइन की खिलाफ वर्जी और अमन व अमान का मसला पैदा करने से रोका जाए। समाअत हुई और चूँकि अभी तक कोई जलसा हुआ नहीं, हंगामा आराई हुई नहीं सिवाय सिंध हाउस वाले के, तो कोई ऑर्डर जारी करना बगैर किसी को सुने तो पॉसिबल नहीं था। लिहाजा तमाम फरीक़ैन जिसमें PTI पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, GOI और BNP शामिल हैं, इनको नोटिस जारी किए गए और मज़ीद समाअत पीर के रोज़ हुई। लेकिन साथ ही अबूरी तौर पर यह हुक्म भी दिया गया कि हुकूमत आइन के आर्टिकल 95 पर मनोअन अमल दरामद करे। आइन का आर्टिकल 95 ये कहता है कि जब रिक्विजिशन जमा हो गई तो उस दिन से ठीक 14 दिन के अंदर अंदर और ज़्यादा से ज़्यादा 14वें दिन स्पीकर पाबंद है कि कौमी असम्बली का इजलास बुलाए। 8 मार्च को ये रिक्विजिशन जमा हुई थी मतलूबा मेंबरान के दस्तखतों से, जिनकी तस्दीक स्पीकर कौमी असम्बली मुकम्मल कर चुके थे तस्दीकी अमल। उसके बाद उन पर लाजिम था कि 21 मार्च या उससे पहले इजलास बुलाते और तरीक़ाकार के मुताबिक पहले ही रोज़ अदम एतमाद की करारदाद टेबल होती है और फिर उस पर बहस का आगाज़ हो जाता है, जो 3 दिन या ज़्यादा से ज़्यादा 7 दिन जारी रह सकती है और 8वें दिन या चौथे दिन उस पर वोटिंग होना लाजमी है।
لیکن او آئی سی کا اجلاس بیچ میں آ رہا ہے، اور او آئی سی کا اجلاس ہے 22 کو، اور 23 مارچ کی پریڈ ان سب نے دیکھنی ہے، اور 24 کی ان کی واپسی ہے تمام وزرائے خارجہ کی جو او آئی سی کے اجلاس میں شرکت کرنے کے لیے پاکستان تشریف لا رہے ہیں۔ اس حوالے سے حکومت کا کہنا یہ تھا کہ 21 کو اجلاس بلا کر اس میں محرومین کے لیے فاتح خوانی کر کے اجلاس 25 تک کے لیے ملتوی کر دیا جائے گا، جبکہ جو اپوزیشن ہے اس کی ڈیمانڈ یہ تھی کہ اجلاس بلا کر 21 تاریخ کو اجلاس بلا کر اسی دن قرارداد بھی پیش کی جائے، جو کہ آئین کا تقاضا ہے، اور پھر 25 26 27 کو 3 دن بے شک بحث ہو جائے، اور 28 کو ووٹنگ، جو ود ان کانسٹیٹیوشنل پیریڈ ہے اس کے اندر اندر کام ہو۔ لیکن جب یہ اندیا دیا گیا کہ قرارداد ٹیبل نہیں ہوگی اور اجلاس ملتوی کر دیا جائے گا، تو بلاول بھٹو زرداری شریک چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی نے غصے بھرا جذباتی بیان دیا، اور انہوں نے کہا کہ اگر قرارداد ٹیبل نہ ہوئی کس کو، تو ہم اسمبلی میں ہی دھرنا دے دیں گے اور پھر دیکھیں گے کہ او آئی سی کیسے ہوتی ہے، جس پر حکومت کو ایک سٹنٹ مل گیا۔ فوری طور پر اپوزیشن کو غدار اور ملک دشمن کہنے کا ثابت تو خیر وہ نہیں کر سکتے، اور ایک پریشر بلڈ کیا انہوں نے۔ بہرحال اپوزیشن میں بہت سنجیدہ اور سینئر سیاستدان موجود ہیں، انہوں نے بلاول بھٹو کے اس بیان پر ایک اور اس کو کاؤنٹر کرتے ہوئے بیان جاری کیا، جس میں انہوں نے یہ کہا کہ او آئی سی کے تمام وزرائے خارجہ ہمارے مہمان ہیں، اور ہم اپنے مہمانوں کو احترام دینا، عزت دینا اور محبت دینا بھی جانتے ہیں۔ وہ آئیں، انہیں مکمل تحفظ فراہم کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے، ہماری طرف سے ان کو خوش آمدید کہا جائے گا، اور مہمان نوازی کے تمام تقاضے پورے کیے جائیں گے، اور وہ پاکستان سے خوش ہو کر اور پاکستان کی ہاسپٹیلٹی سے متاثر ہو کر واپس جائیں گے۔ یہ بیان دے کر انہوں نے حکومت کا غداری اور ملک دشمنی کا جو راگ لپنا شروع ہوا تھا اس کو بند کیا، اور اپنی انٹینشن ظاہر کی کہ وہ او آئی سی یا اس کے مہمانوں کے خلاف نہیں ہے، لیکن حکومت جو اس او آئی سی کے اجلاس کی آڑ میں چھپنے کی کوشش کر رہی ہے وہ یہ نہیں ہونے دیں گے۔ اب کیا طریقہ اختیار کیا جاتا؟ اگر آپ نے ویسے تو او آئی سی کا اجلاس کنونشن سینٹر میں ہو سکتا تھا، بہت معیاری اور خوبصورت حال ہے، لیکن اگر آپ نے او آئی سی کا اجلاس پارلیمنٹ میں بلا لیا تھا تو اس میں تو وہ وزرائے خارجہ نے شرکت کرنی ہے، اور وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کنڈکٹ کرنا ہے، زیادہ زیادہ خطاب کرتے وزیر اعظم۔ تو وہ اگر پارلیمنٹ میں آپ نے بلا لیا تھا تو اجلاس قومی اسمبلی کا اجلاس 3 دن کے لیے کنونشن سینٹر میں بلا لیتے۔ قومی اسمبلی کے اجلاس کے لیے جگہ کی کوئی پابندی آئین میں نہیں ہے، یہ کہیں بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس کی آڑ میں آپ نے اجلاس 25 تک ملتوی کر دیا، ڈیلے کر دیا۔ 25 کو بھی آپ اجلاس بلا کر یہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے دن فاتح خوانی ہوگی، اور پھر اس کے بعد اسپیکر پتہ نہیں کتنے دن کے لیے اجلاس ملتوی کر دیں گے۔ یہ نہیں ہو سکتا، یہ سیدھی آئین کی شک 95 کی خلاف ورزی ہے، جس پر عمل درآمد کے لیے سپریم کورٹ کل واضح حکم دے چکی ہے۔ ہفتے کے روز پیر کے روز اس کی سماعت ہوگی۔ پاکستان پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون، جے یو ایف اے اور بی این پی وہاں جائیں گی، اپنی گزارشات پیش کریں گی، اور وہ یہ سٹریس کریں گی کہ اجلاس آئین کے آرٹیکل اور یہ تمام کارروائی جو ہے تحریک عدم اعتماد کی آئین کے آرٹیکل 95 کے تحت ہی چلانے کے لیے حکومت کو حکم دیا جائے کرتی ہیں۔ اور کل سپریم کورٹ اس پر مزید کیا آرڈر جاری کرتی ہے، یا او آئی سی کے تناظر میں سپریم کورٹ بھی اس کو ویلیڈیٹ کر دیتی ہے۔ جو بھی صورتحال ہوئی اس سے ہم آپ کو کل آگاہ کریں گے۔ ناظرین دیکھتے رہیے روشن پاکستان نیوز۔ کل تک کے لیے اجازت دیجیے راشد کو۔ اللہ حافظ۔